अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आप सबकी मेज़बान हाफिज़ा व आलिमा फ़ाइज़ा शकूर, एक बार फिर ऑनलाइन कुरान नूरुल कुरान से आप सबके सामने एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुई हूँ। आज का जो टॉपिक मैंने आप सबके लिए मुख्तस किया है वो है बाप, वालिद, अब्बू, बाबा। ये वो टॉपिक है जिसको मैंने आपके लिए इसलिए मुख्तस किया है कि ये लफ्ज़ बज़ाहिर हमें सख्त लगता है। बाप, वालिद, बाबा, कुछ भी कह लें आप, लेकिन हमें लगता है कि ये सख्त है। लेकिन यकीन जानिए कि इस ज़ात का दिल मोम से ज़्यादा नरम है अपनी औलाद के लिए। जी हाँ, ये वो वाहिद शख्स है कि जब हम कामयाब होते हैं, जब औलाद कामयाब होती है, जब औलाद किसी बड़े लेवल पे जाती है, कामयाबी के कदम छूती है, तो ये वो ज़ात है जिसको हमसे ज़्यादा खुशी होती है। ये वो ज़ात है, ये वो बाप है, ये वो बाबा हैं कि जब हम इस दुनिया में चलना शुरू करते हैं तो सबसे पहला सपोर्ट हमें इस ज़ात का होता है। इसके बारे में कुरान में रब ताला ने भी खूबसूरती से फरमा दिया कि वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, और कह दो कि ए रब तू इनकी भी ऐसे ही हिफाजत फरमा, तू इनका भी ऐसे ख्याल रख जिस तरह इन्होंने बचपन में मेरा ख्याल रखा है। तो रब ताला भी इसकी दुआ करने के लिए हमें हुक्म दे रहे हैं। और हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि अपने वालिदैन का इज्जत करें, एहतराम करें। फरमा दिया कि जो शख्स अपने वालिद का ख्याल करता है, अपने वालिद का एहतराम करता है, अपने वालिद से मोहब्बत करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स के रिस्क में और उम्र में बरकत अता फरमा देते हैं। अल्लाह तबारक व ताला भी उस शख्स से मोहब्बत करते हैं जो अपने वालिद से, अपने बाप से, अपने बाबा से मोहब्बत करता है। एक बात और भी बताती चलूं, आप इस टॉपिक को सुनते हुए अपने जहन में, अपने दिल में अपने बाबा का ख्याल, अपने अब्बू का ख्याल लेकर आए, क्योंकि ये वो ज़ात है कि जिसके बारे में शायर कहता है कि मुझको छाँव में रखा, कि मुझको छाँव में रखा, खुद जलता रहा धूप में। मुझको छाँव में रखा और खुद जलता रहा धूप में। मैंने देखा है एक फरिश्ता बाप के रूप में। ये वो बाप है कि जब हम किसी मुश्किल में होते हैं, हम किसी परेशानी में होते हैं, हम किसी दुख में होते हैं, हम किसी मैदान में होते हैं, तो हमें जो कुव्वत नजर आती है अपने साथ, वो बाप की होती है। इस बाप के सहारे, हम अपने बाबा के सहारे दुनिया के कितने ही काम कर देते हैं, लेकिन अगर ये कुव्वत, ये हाथ, ये साया हमारे साथ नहीं होता, तो फिर कंधों पर मेरे जब बोझ बढ़ जाता है, कंधों पे मेरे जब बोझ बढ़ जाता है, मेरे बाबा मुझे शिद्दत से याद आते हैं। हम किसी परेशानी में होते हैं, हम किसी दुख में होते हैं, हम किसी मैदान में होते हैं, तो हमें जो कुव्वत नजर आती है अपने साथ, वो बाप की होती है। इस बाप के सहारे, हम अपने बाबा के सहारे दुनिया के कितने ही काम कर देते हैं, लेकिन अगर ये कुव्वत, ये हाथ, ये साया हमारे साथ नहीं होता, तो फिर कंधों पर मेरे जब बोझ बढ़ जाता है, कंधों पे मेरे जब बोझ बढ़ जाता है, मेरे बाबा मुझे शिद्दत से याद आते हैं। जब तक ये आपके साथ हैं, इनका एहतराम कीजिए, इनकी कदर कीजिए। ये बहुत मुखलिस रिश्ता है। ये हमें बज़ाहिर सख्त नजर आता है, अंदर से ये मोम की तरह नरम होता है। हमें लगता है कि हमारे बाबा सख्त हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। उनकी सख्ती बजा है इसलिए कि वो हमें दुनिया में चलने का रास्ता दिखाते हैं,
ہمیں ہر قدم پہ آسانی کیسے ہونی ہے راستہ دکھاتے ہیں، ہمیں اس دنیا کا سامنا کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں، کیونکہ خود تکلیف میں رہتے ہیں اور ہمیں آسانی فراہم کرتے ہیں۔ یہ وہ سایہ دار درخت ہے ہمارے سر پہ، خود دھوپ برداشت کرتا ہے، بارش، بجلی، خود مٹی، گرد، ہر چیز اپنے کندھوں پہ برداشت کرتا ہے اور ہمیں آسانی فراہم کرتا ہے، ہمیں سایہ دیتا ہے، اپنی اولاد سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ ہر چیز، دنیا کا ہر دکھ، ہر غم اپنے کندھوں پہ اٹھا لیتا ہے، ہر بوجھ اپنے کندھوں پہ اٹھا لیتا ہے تاکہ اس کی اولاد خوش رہ سکے۔ اور ہمیں شاید بچوں کی شکایت ہوتی ہے کہ بابا کا ٹائم کم ملتا ہے، لیکن بابا کا ٹائم کم ملنے کا سب سے جو بڑا ریزن ہے وہ یہی ہے کہ وہ ہماری آسانی کے لیے، ہماری خوشی کے لیے، ہماری آنے والی زندگی میں خوشیاں ہوں، آسانیاں ہوں، پریشانیاں نہ ہوں، وہ اس کے لیے محنت کر رہا ہوتا ہے، جو شاید ہم دیکھ نہیں سکتے، ہم سمجھ نہیں سکتے۔ ایک باپ جب بن جاتا ہے، جب خود کوئی اس رتبے کو پہنچتا ہے تو اس کو سمجھ آتی ہے کہ باپ کیا چیز ہے۔ اپنے باپ کی قدر کیجیے، خوب ساری محبت کیجیے، کیونکہ حدیث شریف میں یوں بھی آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر عمل، جو بھی ہم عمل کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے کام کرتے ہیں، اس عمل میں اور اللہ کے درمیان ایک حجاب ہوتا ہے، لیکن حضور نے فرمایا قسم اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے کہ لا الہ الا اللہ اور باپ کی دعا اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں، یعنی کہ جب باپ دعا کرتا ہے تو وہ ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ تک جاتی ہے، پھر کوئی حجاب نہیں، کوئی فرشتہ نہیں، کچھ بھی نہیں، وہ ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ تک جاتی ہے۔ باپ کی دعا کی پاور یہ ہے، باپ دعا کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا اس کی اولاد کے حق میں قبول فرماتے ہیں۔ تو آج کا میرا میسج بھی یہی ہے کہ اپنے باپ سے بہت ساری محبت کیجیے۔ ہم اپنی ماؤں کی قدر کرتے ہیں، ماؤں سے پیار کرتے ہیں، لیکن اب ان ماؤں کے قدموں تلے جنت ضرور ہے، لیکن حدیث میں آتا ہے کہ باپ جنت کا درمیانی دروازہ ہے۔ حضور نے فرمایا کہ اگر چاہو تو اس دروازے کو حاصل کر لو، اگر چاہو تو اس دروازے کو ضائع کر دو، یعنی کہ اگر اپنے باپ کی قدر نہیں کریں گے، ان کی عزت نہیں کریں گے تو یہ دروازہ ضائع ہو جائے گا، اور اگر اپنے باپ کا خیال کریں گے، ان کی عزت کریں گے، ان کی قدر کریں گے تو پھر یہ دروازہ آپ کے لیے کامیابی کا دروازہ ہوگا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا بھی ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا، اس کو ضرور لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے۔ مجھے بھی، میرے چینل کو بھی آپ کی دعاؤں کی، آپ کی محبت کی ضرورت ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔